प्रचार टीम के साथ हाजिर है। गुज़िश्ता दिन डी चौक कह लें, एक्सप्रेस चौक कह लें, जिना एवेन्यू इसको कहते हैं, यहाँ पर सारा दिन ये जो मैदान था, मैदान जंग बना रहा। पुलिस और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर थे, मुजाहिरीन थे, उनके दरमियान आंख मचोली का सिलसिला जारी रहा। पथराव भी किया गया, शेलिंग भी की गई। आखिरकार रात को फिर इदारों ने फैसला किया, इस्लामाबाद पुलिस ने, ज़िला इंतज़ामिया ने, कि इस इलाके को हर हाल खाली कराना है। तो फिर ग्रैंड ऑपरेशन किया गया। तो आप ये जगह दिन में देख सकते हैं बिल्कुल क्लियर है, और कंटेनर भी हटाए जा रहे हैं और रास्ते भी साफ़ किए जा रहे हैं। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी नईम असगर साहब। इनसे भी बात करते हैं कि सारी सूरत हाल पर गहरी नज़र रखते हैं और थ्रू आउट कवर कर रहे हैं। तो क्या कहेंगे सर? बहुत शुक्रिया लाला। लाला चूँकि हमारे सीनियर साथी हैं, इसलिए हम इन्हें प्यार से लाला कहते हैं, बड़े भाई हैं। लाला, मसला ये है कि सिचुएशन आपने सवाल किया कि किस तरह पीटीआई की लीडरशिप यहाँ से गई, कितने लोग गिरफ्तार हुए। तो सबसे पहले आपको बताते चले कि यहाँ पर तकरीबन 4 दिन बिल्कुल ऐसे था जैसे कि हू का आलम है, मतलब हू का आलम शहर में था। ये इलाका जो था ये सील था, चारों तरफ से कंटेनर थे, यहाँ पर किसी को आने की इजाज़त नहीं थी। पुलिस, रेंजर्स, एफसी, सील पुलिस और आज़ाद कश्मीर पुलिस और हत्ता के जो ट्रैफिक पुलिस है, उनको भी राइफलें दे के ड्यूटी पर लगाया गया। डंडे भी दिए गए, पहली दफ़ा मैंने ट्रैफिक पुलिस को देखा। तो ये सब लोग यहाँ पर मौजूद थे। गवर्नमेंट ने बारहा कहा, मैं एज अ स्पोक्स पर्सन नहीं, मैं गवर्नमेंट के साथ, वो गवर्नमेंट है, मैं उनका बिल्कुल इंडिपेंडेंट आपको बताऊंगा, बतौर जर्नलिस्ट बताऊंगा। हुकूमत ने बार बार उन्हें कहा कि हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, हम इस चीज़ को मतलब उस नहज पर नहीं लेके जाना चाहते कि जहाँ पर खून खराबा हो, किसका जानी नुकसान हो। सच्ची बात है, हम सहाफ़ी हैं, हमने बारहा वज़ीर दाखिला साहब से सवाल किया, वज़ीर दाखिला से कहा कि आप क्यों इतनी रिस्ट्रेन करें, ये लोग यहाँ पर आ चुके हैं, 26 नंबर चुंगी इन्होंने क्रॉस कर ली है, इतने कंटेनर्स लगाए हुए थे, तो आपने क्यों सख्त एक्शन नहीं लिया? क्योंकि वज़ीर दाखिला ने कहा था कि पहले तो इनको दाखिल नहीं होने देंगे, और अगर कोई दाखिल हो गया तो उसको फिर जाने नहीं देंगे। तो हमने कहा कि इतनी फोर्स आपने लगाई हुई थी, आपने इनको किस तरह आने दिया? मतलब हमारा सवाल एज अ जर्नलिस्ट ये था कि इतनी ज़्यादा फोर्स, इतने ज़्यादा कंटेनर्स लगने के बावजूद ये लोग किस तरह पहुंच गए 26 नंबर चुंगी क्रॉस करके? तो उसका जवाब वज़ीर दाखिला यही देते हैं कि हम नहीं चाहते कि कोई इंसानी जानों का ज़िया हो, हम उस नहज पर नहीं जाना चाहते कि जहाँ पर कोई सख्त इक़दाम उठाना पड़े। लेकिन इसके बावजूद अब हमें नहीं पता था कि वो हमारे तक सवालों का भी जवाब देते हुए आवाम की मुश्किलात का भी उन्हें अंदाज़ा था। इसके बावजूद उन्होंने कोई सख्त ऑपरेशन नहीं किया जिससे इंसानी जानों का ज़िया हो। हमारी इत्तलात के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ रेंजर्स ने ऑपरेशन किया, टीयर गैसिंग की, और उनकी जो स्ट्रेटजी होती है उन्होंने इतने अच्छे तरीके से ये ऑपरेशन प्लान किया हुआ था कि इंसानी जानों का ज़िया जो है वो नहीं हुआ था, कम से कम मेरे इल्म के मुताबिक। उसके बाद जब पीटीआई की लीडरशिप, जिसमें उमर अयूब थे, अली अमीन गंडापुर थे, बुशरा बीबी थी, ये तीनों कंटेनर के जो उन्होंने स्टेज बनाया हुआ था उसके ऊपर मौजूद थे, सामने भी आए, तकरीर भी की। लेकिन मेरा सवाल लाला आपसे भी है, इदारों से भी है, हुकूमत से भी है। मैंने कल वज़ीर दाखिला साहब से भी पूछा कि गरीब के बच्चे को तो आप पकड़ लेते हैं, यहाँ पे पीटीआई का कोई कारकुन आया होगा, वो अगर यहाँ पे बताएगा कि मैं पीटीआई का कारकुन हूँ, उसको उठा के ले जाएंगे। ये लीडरशिप, पीटीआई की लीडरशिप, अली अमीन गंडापुर साहब पिछली दफ़ा भी आए, स्टेट की रिट को बाकायदा चैलेंज करके यहाँ पर पहुँचे और वो चले गए, चाहे वो लेकिन चले गए ना, नाकामी थी ना इनकी, गिरफ्तार नहीं किया गया। कल भी उन्होंने 550 से ज़ायद लोगों को अभी तक गिरफ्तार किया जा चुका है। मतलब ये रात 4-5 बजे की इत्तलात है मेरे पास, उसके बाद मज़ीद गिरफ्तारियाँ भी हुई होंगी, लेकिन अभी तक वो 550 से ज़ायद लोग गिरफ्तार हुए हैं। अली अमीन गंडापुर, बुशरा बीबी, उमर अयूब, इतनी सख्त सिक्योरिटी, इतनी सख्त सर्वेलेंस के बाद यहाँ से फरार हो गए। क्या फरार हो गए या जाने दिया गया? हाँ ना,
یہ کہتے ہیں کہ یہ فرار ہو گئے، وزیر داخلہ صاحب کہتے ہیں کہ یہ چلے گئے. تو میں نے تو ان سے سوال یہی کیا تھا کہ کیا یہ فرار ہو گئے کہ یا کسی ڈیل کا نتیجہ؟ تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ فرار ہوئے. تو شاید کل پرسوں علی امین گنڈاپور صاحب 19 اطلاع دیکھتے ہوئے کہیں پہ پہنچیں گے اور پھر اپنی ویسے انہوں نے پچھلی کہانی ابھی نہیں بتائی کہ میں کس طرح آیا. تو یہ 2 کہانیاں میں نے ان سے سنی ہے. مجھے بڑا شوق ہے علی امین گنڈاپور صاحب سے یہ 2 کہانیاں سننے کا کہ آپ کس طرح یہاں سے غائب ہوئے. یہاں آپ دیکھیے لالا، یہاں سے جہاں پچھلی دفعہ علی امین گنڈاپور صاحب پہنچے تھے، چائنا چوک سے یہاں کا فاصلہ میکسیمم 5 منٹ کا پیدل واک. علی امین صاحب اتنا بڑا قافلہ لے کے کارکن بیچارے ان کے لیے مارے کھاتے ہوئے یہاں تک پہنچ گئے. علی امین گنڈاپور صاحب یہاں پہ پہنچ گئے. انہوں نے پہنچنا یہاں پہ تھا جہاں پہ ہم کھڑے ہوئے، لیکن وہ وہاں سے غائب ہو گئے. اور کارکنان جو ہیں وہ بڑے پریشان تھے. اب بھی کارکن پی ٹی آئی کا اصل کارکن اب بھی پریشان ہے. پی ٹی آئی کے کارکنان سمجھ رہے تھے، فیل کر رہے تھے کہ یا شاید ہمارے ساتھ چیٹ کیا گیا ہے، ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، ہماری لیڈرشپ ہمیں چھوڑ کے چلی گئی. رات کو بھی یہ ہوا. یقین کریں لالا، وہاں پہ میں جا کے اس روڈ کے اوپر میں نے دیکھا ہے درجنوں گاڑیاں لوگوں کی قیمتی گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں، لاکھوں کی گاڑیاں ہیں. تو مجھے خود خیال آ رہا تھا کہ یہ بیچارے ان کا کیا قصور ہے جن کے اتنا نقصان ہو گیا ہے. لوگ اریسٹ ہیں، لوگوں کے معاملات زندگی اتنے دن پریشان ہیں. لیڈرشپ اپنے نعرے لگاتی آئی اور جب انہیں خطرہ پڑا کہ وہ گرفتار ہو جائیں گے، انہوں نے سارے کارکنوں کو چھوڑا، یہ جا وہ جا. لیکن نہیں بھی ایک چیز اس دفعہ بہت اچھی لگی ہے کہ جو کارکن ہے نا وہ ہے خان کے ساتھ، وہ کہ کوشش کی گئی کہ نیچے سے اور کوئی لیڈرشپ بنائی جائے. تو وہ اس سلسلے میں کوئی کامیابی نہیں ہوئی. تو ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ کوئی بھی تحریک ہو 1970 کی دیکھیں، اس سے پہلے محترمہ فاطمہ جناح کی دیکھیں، آپ کی دیکھیں، تو کیا محسوس کرتے ہیں کہ اچانک جو لیڈر ہوتا ہے غائب ہو جاتا ہے، ورکر بچارا پھر اسی طرح چوک پر کھڑا ہوتا ہے، نعرے لگانا ہوتا ہے زندہ باد. اصل میں کہانی یہ ہے کہ رات کو اندھیرے میں جیسا لوگوں کے ذہن میں ایک بات آیا کہ بھائی اوپر سے فائر اسٹارٹ ہو گیا، اتنا شہادتیں ہوئے، کوئی علم نہیں ہے کتنا ابھی تک ہم پینس میں، اور رات کو بھی گیا پین میں، پتہ نہیں چلا کہ کیا سسٹم ہے. لیکن کچھ حساب بھی نہیں ہے. ابھی بھی وہ بول رہا ہے کہ مانسیرا سیکریٹریٹ میں کانفرنس کر رہا ہے، پھر اس کے بعد پتہ چلے گا. اچھا ایک دفعہ پہلے ہمیشہ ہوتے لیڈ کرتا ہے، ایک دفعہ ورکر نے لیڈ کیا ہے. دیکھا ہے کہ انہوں نے نکلنے کی بھی کوشش کی، ورکروں نے پکڑ کے نہیں نکالنے چاہیے. آپ کیا کہیں گے؟ آپ کہاں سے کیا کہیں گے؟ اور میں اس کے بارے میں یہ کہوں گا کہ ورکروں نے اپنا پورا کوشش کیا، لیکن ان لوگوں نے رات کے اندھیرے کا فائدہ اٹھایا. سارے لائٹ اسٹریٹ لائٹ وغیرہ بند کر کے سیدھا فائر کر دیا اور لوگ ڈائیورٹ ہو گئے. رات کو ویسے لوگ تک ہوئے تھے، وہ گئے آدھے لوگ جو رک گئے اس کو. جی ناظرین، آپ نے سنا، شہری بھی موجود تھے یہاں پر. کل سارا دن یہ سارا تماشا دیکھتے آئے، اور آج یہ جناب دیکھ سکتے ہیں، یہ ہمارے ساتھ ٹریفک پولیس والے دیکھ سکتے ہیں. حد نظر اب یہ روڈ کھلنا شروع ہو گئے ہیں، بلکہ یہ کنٹینر بھی ایک سائڈ پہ کرنا شروع ہو گئے ہیں. ورکر جو سیاسی جماعتوں کے ساتھ ظاہر ایفیلیشن ہوتی ہے، وہ سیاسی قیادت کے ساتھ مخلص ہوتا ہے. سیاسی قیادت آگے کیا فیصلے کرتی ہے، کیا گیو اینڈ ٹیک کرتی ہے، وہ بیچارے ورکرز کو پتہ نہیں ہوتا. ہماری کوشش تھی آپ کو اپڈیٹ کریں، جو بھی صورتحال ہو آپ کے سامنے رکھیں. پرچار کی ٹیم کو اجازت دیں، اپنے خاص گرد و نواح کا خاص خیال رکھیں، اور سب سے اہم بات ہے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا